शालोम मसीह में आप सबों की सलामती हो। तो आज का जो टॉपिक है, जो शब्द है, जो वर्ड है, वो है चरवाहा, शेपर्ड, चौपान, गडरिया। हिंदी में गडरिया बोलते हैं। तो इसी शब्द पर पूरा जो कलाम है निर्धारित है। जो आज के कलाम की नींव है वो है शेपर्ड, चरवाहा, चौपान, गडरिया। ठीक है। तो मत्ती 10 उसकी 5 आयत, इन 12 को यीशु ने भेजा। 12 यानी 12 डिसाइपल, यानी यीशु मसीह के चेले, शागिर्द, कि गैर कौम की तरफ ना जाना, गैर कौम की तरफ ना जाना, और सामरियों के किसी शहर में दाखिल ना होना, बल्कि इज़राइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाना। अब इज़राइल के घराने की खोई हुई भेड़ें यानी जो भी याकूब के कबीले के, जिसका नाम बाद में इज़राइल हुआ, उनके कबीले के 12 गोत्र, यानी इज़राइल के जो 12 गोत्रों में से हैं, जो इज़राइल के 12 बेटे हैं, जो उनके गोत्रों में से हैं, सिर्फ उनके पास जाना, जो उनकी जात गोत से संबंधित है, उनके पास जाना। ठीक है। फिर मत्ती 15 में लिखा है, मैं, यीशु मसीह कहते हैं कि मैं इज़राइल के घराने की, यानी कि जो इज़राइल की नस्ल से हैं, यानी कि जो इज़राइल की नस्ल से हैं, इज़राइल के जात और गोत से हैं, मैं इज़राइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के पास नहीं भेजा गया। क्योंकि ये मूसा के वक्त ईमान नहीं लाए, तो यीशु मसीह इसलिए इनके पास भेजे गए, इसलिए लिखा वो अपनों के घर आया और उसके अपनों ने उसको कबूल ना किया। क्योंकि अब बेटे को देखकर ही ईमान ले आए, बेटे को सुनकर ही ईमान ले आए, बेटे के कामों को देखकर ही ईमान ले आए। लेकिन उन्होंने क्या किया? बेटे के कामों को देखकर भी, बेटे के कलाम को सुनकर भी, मुजस्सिम बेटे को देखकर भी ईमान नहीं लाए, उल्टा उसको सलीब दे दिया, ये दोष लगाकर कि ये खुद को खुदा का बेटा कहता है। क्योंकि यीशु मसीह में कुदरतन ये बातें थी, यीशु मसीह में ये ऑप्शन ही नहीं था कि वो बनाकर कुछ कह सके, क्योंकि लिखा है वो कुदरत, यानी हम कभी कभी कहते हैं ना कि इसका स्वभाव ही ऐसा है, इसका नेचर ही ऐसा है। कभी कभी किसी का नेचर हमें पसंद नहीं आता तो हम बोल देते हैं कि ये एक्चुअल में इसका नेचर ही ऐसा है। तो यीशु मसीह जो थे वो ऐसे बनाकर बात को नहीं बोलते थे, वो कुदरतन थे ही ऐसे, कुदरतन थे ही ऐसे, क्योंकि वो पैदा ही रूह कुद्स से हुए थे और हक ताला की रूह ने साया किया था और रूह कुद्स के द्वारा तो पैदा हुए थे वो। तो वो कुदरतन कुदरत और कलाम में थे ही ऐसे। तो कलाम में लिखा है कि मैं इज़राइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के पास नहीं भेजा गया।
जिस तरह चरवाहा अपने गल्ले की तलाश करता है, जबकि वो अपनी भेड़ों के दरमियान, हिजकियेल, एल कहते हैं खुदा को, हिजकियेल 34 बाब 12 आयत, जिस तरह चरवाहा अपने गल्ले की तलाश करता है जबकि वो अपनी भेड़ों के दरमियान हो जो परगंदा हो गई हैं, उसी तरह मैं अपनी भेड़ों को ढूंढूंगा और उनको हर जगह से जहां वो अब्र और तारीकी के दिन तितर बितर हो गई हैं छुड़ा लूंगा। और मैं उनको, अब लिखा है कि नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। नूर है यीशु मसीह, तारीकी में वो लोग हैं, यानी पहले तो कलाम यहूदियों को एड्रेस करता है, इजराइल के घराने को, खोए हुए जो तितर बितर खोई हुई भेड़ें। और मैं उनको सब उम्मतों के दरमियान से वापस लाऊंगा और सब मुल्कों में से फरहाम करूंगा और उन्हीं के मुल्क में पहुंचाऊंगा और इजराइल के पहाड़ों पर, नहरों के किनारे और जमीन के तमाम अबद मकानों में चराऊंगा और उनको अच्छी चारागाह में चराऊंगा और उनकी आरामगाह इजराइल के ऊंचे पहाड़ों पर होगी। वहां वो उम्दा आरामगाह में लेटेंगी और हरी चारागाह में इजराइल के पहाड़ों पर चरेंगी। मैं ही अपने गल्ले को छुड़ाऊंगा, क्योंकि यीशु मसीह कहते हैं कि बाप मुझ में और मैं बाप में, बाप मुझ में रहकर काम करता है। तो लिखा है मैं ही अपने गल्ले को छुड़ाऊंगा और उनको लिटाऊंगा, खुदावन खुदा फरमाता है। और उन सब का एक चरवाहा होगा और वो मेरे अहकाम पर चलेंगे और मेरे आइन को मानकर उन पर अमल करेंगे। अब चरवाहा जो शब्द है वो इब्रानी का शब्द है। चरवाहा जो है वो हिब्रू में शब्द है लामद, ठीक है। तो लामद की पिक्टोग्राफी है चरवाहा। वो चौपान की मानिंद अपना गल्ला चराएगा, वो बर्रों को अपने बाजुओं में जमा करेगा और अपनी बगल में लेकर चलेगा और उनको जो दूध पिलाती हैं आहिस्ता आहिस्ता ले जाएगा। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो कोई दरवाजे से भेड़ खाने में दाखिल नहीं होता, दरवाजा है यीशु मसीह, बल्कि और किसी तरफ से चढ़ जाता है। और किसी के तरफ से चढ़ने का मतलब जो यीशु मसीह के अलावा कोई दूसरी तरह का कलाम सुनाता है और ही तालीम देता है, वो चोर और डाकू है। जो यीशु मसीह, यानी यीशु मसीह क्या है? फजल और सच्चाई, इसके सिवा कोई और तरह की तालीम देता है, वो चोर और डाकू है। लेकिन जो दरवाजे से दाखिल होता है, जो फजल और सच्चाई के द्वारा दाखिल होता है कलाम में, वो भेड़ों का चरवाहा है। लेकिन जो दरवाजे से दाखिल होता है वो भेड़ों का चरवाहा है। दरवाजा है यीशु मसीह यानी फजल और सच्चाई। उसके लिए दरबान दरवाजा खोल देता है। अब दरबान है रूहुल कुस। रूहुल कुस जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो तुम्हें याद दिलाएगा। और भेड़ें उसकी आवाज सुनती हैं और वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाकर बाहर ले जाता है। जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है तो उनके आगे आगे चलता है और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती हैं, क्योंकि वो उसकी आवाज पहचानती हैं। जिसके कान हो वो सुने। रूह कलीसियाओं से क्या कहती है? ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। ईमान के बानी और मसीह यीशु को ताकते रहे। मगर वो गैर शख्स के पीछे ना जाएंगे बल्कि उससे
भागेंगी क्योंकि गैरों की आवाज नहीं पहचानती। यीशु ने उनसे यह तमसील कही, लेकिन वो ना समझे। कही किनसे? यहूदियों से, जो यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते, खासकर जो 10 हुक्मों की धार्मिकता में चलने वाले, 10 हुक्मों की धार्मिकता में चलने वाले, उनको कहा यीशु मसीह ने। यीशु ने उनसे यह तमसील कही, लेकिन वो ना समझे कि ये क्या बातें हैं जो हमसे कहता है। बस यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। जितने मुझसे पहले सब चोर और डाकू हैं का मतलब हमेशा हमेशा। जितने मुझसे पहले आए सब चोर और डाकू हैं, आज भी हैं, तब भी हैं और आगे भी रहेंगे। चोर और डाकू हैं। क्यों चोर और डाकू हैं? क्योंकि उनमें सच्चाई की रूह नहीं थी, उनमें सच्चाई की रूह नहीं है। सच्चाई की रूह बाप की तरफ से निकलती है। और यीशु मसीह ने कहा यूहन्ना 14 बाब उसकी 16 आयत में कि मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें देगा। सच्चाई की रूह बाप की तरफ से निकलती है, वो तुम्हारे अंदर होगी। और फजल और सच्चाई मसीह यीशु की मार्फत पहुंची। सच्चाई की रूह जो है वो यीशु मसीह के दरख्वास्त करने से बाप को फिर हासिल होती है। बस यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। जितने मुझसे पहले आए सब चोर और डाकू हैं, मगर भेड़ों ने उनकी ना सुनी। दरवाजा मैं हूं। अगर कोई मुझसे दाखिल हो, यानी फजल और सच्चाई, तो नजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। अच्छा चरवाहा मैं हूं। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। मजदूर जो ना चरवाहा ना भेड़ों का मालिक, भेड़िए को आते देकर भेड़ों को छोड़ के भाग जाता है और भेड़िया उनको पकड़ता और परगंदा करता है। वो इसलिए भाग जाता है कि मजदूर है और उसको भेड़ों की फिक्र नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूं। जिस तरह बाप मुझे जानता है और मैं बाप को जानता हूं, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूं और मेरी भेड़ें मुझे जानती है और मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूं। और मेरी और भी भेड़ें हैं। और भी भेड़ें मतलब गैर कौमों को बोल रहे हैं, वो जो इस भेड़ खाने की नहीं, यानी इजरायलियों के अलावा और भी भेड़ें हैं, वो गैर कौमों की बात कर रहे हैं। मुझे उनका भी लाना जरूर है, लेकिन जमीन पर आसमान के नीचे हर एक बात का वक्त है। लेकिन पहले वक्त किसका था? किनका था? इजरायलियों का। ठीक है, क्योंकि खुशखबरी तो पहले ही किताब मुकद्दस की मार्फत अब्राहम को सुना दी गई। तो यीशु मसीह कहते हैं मेरी और भी भेड़ें हैं, यानी गैर कौमों को कहा है, जो इस भेड़ खाने की नहीं, जो मतलब इजराइल के गोत्रों में से नहीं, इजराइल की नस्लों में से नहीं, इजराइल की जात गोत में से नहीं, मुझे उनका भी लाना जरूर है। और वो मेरी आवाज सुनेगी। फिर एक ही गल्ला और एक ही चरवाहा होगा। बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उसे फिर ले लूं। कोई उसे मुझसे छीनता नहीं, बल्कि मैं उसे आप ही देता हूं। मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और उसके फिर लेने का भी इख्तियार है। यह हुक्म मेरे बाप से मुझे मिला है। क्योंकि पहले तुम भेड़ों की तरह भटके फिरते थे, मगर अब अपनी रूहों के गल्लाबान और निगाहबान के पास फिर आ गए हो। रूहों का जो गल्लाबान और निगाहबान के पास फिर आ गए। रूहों का गल्लाबानी कौन करता है? निगाहबान कौन है? मसीह यीशु। और आदम अपनी बीवी हवा के पास गया और वो हामिला हुई और उसके काइन पैदा हुआ। तब उसने कहा मुझे खुदावन से एक मर्द मिला। फिर काइन का भाई हाबिल पैदा हुआ और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। चंद रोज के बाद यूं हुआ कि काइन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया और हाबिल भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ
پلوٹے بچوں کا اور کچھ ان کی چربی کا ہدیہ لایا، اور خداوند نے ہابل کو اور اس کے ہدیہ کو منظور کیا، پر قائن کو اور اس کے ہدیہ کو منظور نہ کیا، اس لیے قائن نہایت غضبناک ہوا اور اس کا منہ بگڑا۔ اور خداوند نے قائن سے کہا، تو کیوں غضبناک ہوا اور تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا، اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے، پر تو اس پر غالب آ۔ اور قائن نے اپنے بھائی ہابل کو کچھ کہا، اور جب وہ دونوں کھیت میں تھے تو یوں ہوا کہ قائن نے اپنے بھائی ہابل پر حملہ کیا اور اسے قتل کر ڈالا۔ تب خداوند نے قائن سے کہا کہ تیرا بھائی ہابل کہاں ہے؟ اس نے کہا، مجھے معلوم نہیں، کیا میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں؟ پھر اس نے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین سے مجھ کو پکارتا ہے، اور اب تو زمین کی طرف سے لعنتی ہوا۔ کس کی طرف سے؟ زمین کی طرف سے۔ خدا نے آدم سے کہا، زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، اور قائن سے کہا کہ زمین کی طرف سے تو لعنتی ہوا۔ آدم سے کہا کہ زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، یعنی آدم کے سبب سے زمین لعنتی ہوئی۔ پہلے زمین مبارک تھی، فضل اور سچائی سے معمور تھی، لیکن آدم کے سبب سے زمین لعنتی ہوئی، اور پھر زمین کی طرف سے قائن لعنتی ہوا، جس نے اپنا منہ پسارا کہ تیرے ہاتھ سے تیرے بھائی کا خون لے۔ اب یسوع بھی چرواہا ہے اور ہابل بھی۔ ہابل کا خون قائن نے کیا، اور یسوع کا قتل یعنی صلیب قائنوں نے دیا، یعنی یہودیوں نے، فقی فریسین جو موسیٰ کی گدی پر بیٹھے تھے۔ تم میری باتیں کیوں نہیں سمجھتے؟ اس لیے کہ میرا کلام سن نہیں سکتے۔ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو۔ وہ شروع ہی سے خونی ہے۔ اور خون کس نے کیا؟ پہلے اس چلاک سانپ نے آدم کے اندر سے کس کا خون کیا؟ اس وشواس کا، محبت کا، پاکیزگی کا۔ پھر قائن نے ہابل کا خون کیا۔ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے، وہ شروع ہی سے خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی ہے نہیں۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو چلاک سانپ نے آدم کو جھوٹ میں پھنسایا۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی ہی سی کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔ تم میری باتیں کیوں نہیں سمجھتے؟ اس لیے کہ میرا کلام سن نہیں سکتے۔ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو۔ وہ شروع ہی سے خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی ہے ہی نہیں، کیونکہ سچائی کی روح باپ میں ہے، باپ سے نکلتی ہے۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی ہی سی کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔ دوسری طرف قائن کا باپ کون تھا؟ اور قائن کی مانند نہ بنے جو اس شریر سے تھا اور جس نے اپنے بھائی کو قتل کیا۔ اور اس نے کس واسطے اسے قتل کیا؟ اس واسطے کہ اس کے کام برے تھے اور اس کے بھائی کے کام راستی کے تھے۔ اور نئے عہد کے درمیانی یسوع اور چھڑکاؤ کے اس خون کے پاس آئے ہو جو ہابل کے خون کی نسبت بہتر باتیں کہتا ہے۔ اے ریاکار فقیہو اور فریسیو، تم پر افسوس ہے،
کہ نبیوں کی قبریں بناتے اور راست بازوں کے مقبرے یا راستہ کرتے ہو، اور کہتے ہو کہ اگر ہم اپنے باپ دادا کے زمانے میں ہوتے تو نبیوں کے خون میں ان کے شریک نہ ہوتے۔ اس طرح تم اپنی نسبت گواہی دیتے ہو کہ ہم نبیوں کے قاتلوں کے فرزند ہیں، غرض اپنے باپ دادا کا پیمانہ بھر دو۔ اے سانپو، اے افائی کے بچوں، تم جہنم کی سزا سے کیوں کر بچو گے؟ اس لیے دیکھو، میں نبیوں اور دناؤں اور فقیہوں کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں، ان میں سے بعض کو قتل کرو گے اور صلیب پر چڑھاؤ گے، اور بعض کو اپنے عبادت خانوں میں کوڑے مارو گے۔ یہ یسوع مسیح اپنی ہی بات کر رہے ہیں۔ اور شہر بائی شہر ستاتے پھرو گے، تاکہ سب راست بازوں اور خون جو زمین پر بہایا گیا تم پر آئے۔ راست باز ہابل کے خون سے لے کر برکیا کے بیٹے زکریا کے خون تک، جس سے تم نے مقدس اور قربان گاہ کے درمیان قتل کیا۔ کس کے خون سے لے کر؟ ہابل کے خون سے لے کر برکیا کے بیٹے زکریا کے خون تک، جس سے تم نے مقدس اور قربان گاہ کے درمیان قتل کیا۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں، یہ سب کچھ اس زمانے کے لوگوں پر آئے گا۔ لیکن آج جب ہم اسرائیل کی حالت دیکھتے ہیں نیوز میں، سوشل میڈیا پر، تو بہت ترس آتا ہے ہم کو۔ لیکن ایک وقت تھا جب اسرائیل نے نبیوں کو قتل کیا، ایون ہمارے مسیح یسوع تک کو نہ چھوڑا۔ تو اس کا نتیجہ آج کا انجام ہے، اور یہ کئی بار ہو چکا ہے، ایک بار نہیں۔ یسوع مسیح کے بعد کئی بار اسرائیل کی ہسٹری پڑھو گے نا تو کئی بار ہو چکا ہے، وہاں پر بہت کچھ ہو چکا ہے۔ تو کیونکہ لکھا ہے جو ایمان نہیں لایا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، تو ان کے ساتھ بہت کچھ ہوا یسوع مسیح کے بعد، اٹھائے جانے کے بعد۔ جب نزدیک آ کر شہر کو دیکھا تو اس پر رویا اور کہا، کاش کہ تو اپنے اسی دن میں سلامتی کی باتیں جانتا، مگر اب وہ تیری آنکھوں سے چھپ گئی ہیں، کیونکہ وہ دن تجھ پر آئیں گے کہ تیرے دشمن تیرے گرد مورچہ باندھ کر تجھے گھیر لیں گے اور ہر طرف سے تنگ کریں گے، اور تجھ کو اور تیرے بچوں کو جو تجھ میں ہیں زمین پر دے پٹکیں گے، اور تجھ میں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ چھوڑیں گے، اس لیے کہ تو نے اس وقت کو نہ پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی۔ اور کلام میں لکھا ہے قبولیت کا وقت ہے اور نجات کا دن ہے۔ قبولیت کا وقت ہے، نجات کا دن ہے۔ اس لیے خداوند کہتے ہیں کہ تو نے اس وقت کو نہ پہچانا کہ قبولیت کا وقت ہے اور نجات کا دن ہے جب تجھ پر نگاہ کی گئی۔ اس روز خداوند یروشلم کے باشندوں کی حمایت کرے گا، اور ان میں کا سب سے کمزور اس روز داؤد کی مانند ہوگا، اور داؤد کا گھرانہ خدا کی مانند، یعنی خداوند کے فرشتے کی مانند، جو ان کے آگے آگے چلتا ہو۔ اور میں اس روز یروشلم کی سب مخالف قوموں کی ہلاکت کا قصد کروں گا، اور میں داؤد کے گھرانے اور یروشلم کے باشندوں پر فضل اور مناجت کی روح نازل کروں گا، اور وہ اس پر جس کو انہوں نے چھیدا ہے نظر کریں گے، اور اس کے لیے ماتم کریں گے، جیسا کوئی اپنے اکلوتے کے لیے کرتا ہے، اور اس کے لیے تلخام ہوں گے جیسے کوئی اپنے پلوٹے کے لیے ہوتا ہے۔ اور اس روز یروشلم میں بڑا
ماتم ہوگا عدد ریمون کے ماتم کی مانند جو ماجدوں کی وادی میں ہوا، اور تمام ملک ماتم کرے گا۔ ہر ایک گھرانہ الگ، داؤد کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ، ناتن کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ، لاوی کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ، شمائے کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ، باقی سب گھرانے الگ الگ اور ان کی بیویاں الگ الگ۔ اور اس نے اتر کر بڑی بھیڑ دیکھی اور اسے ان پر ترس آیا، کیونکہ وہ ان بھیڑوں کی مانند تھے جن کا چرواہا نہ ہو، اور وہ انہیں بہت باتیں سکھانے لگا۔ تمہارا وہ مسیح جو اس کی طرف سے کیا گیا تم میں قائم رہتا ہے، اور تم اس کے محتاج نہیں کہ کوئی تمہیں سکھائے، بلکہ جس طرح وہ مسیح جو اس کی طرف سے کیا گیا تمہیں سب باتیں سکھاتا ہے، اور سچا ہے اور جھوٹا نہیں، اور جس طرح اس نے تمہیں سکھایا اسی طرح تم اس میں قائم رہتے ہو۔ لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، اور جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ وہ مجھے ہری ہری چارگاہوں میں بٹھاتا ہے۔ اب خدا اطمینان کا چشمہ، شالوم کا چشمہ، شانتی کا چشمہ، جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خداوند یسوع مسیح کو ابدی عہد کے خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لایا، تم کو ہر ایک بات میں کامل کرے تاکہ تم اس کی مرضی پوری کرو، اور جو کچھ اس کے نزدیک پسندیدہ ہے یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم میں پیدا کرے، جس کی تمجید عبدالآباد ہوتی رہے۔ آمین۔ اور اسی نے بعض کو رسول اور بعض کو نبی، بعض کو مباشر اور بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا، تاکہ مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے، مسیح کا بدن ترقی پائے۔ اور خداوند خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، تو انسان جیتی جان ہوا۔ جب تک ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک نہ ہو جائیں اور کامل انسان نہ بنے، یعنی مسیح کے پورے قد کے اندازے تک نہ پہنچ جائیں، تاکہ ہم آگے کو بچے نہ رہیں اور آدمیوں کی بازی گری اور مکاری کے سبب ان کے گمراہ کرنے والے منصوبے کی طرف ہر ایک تعلیم کے جھونکے سے موجوں کی طرح اچھلتے بہتے نہ پھریں، بلکہ محبت کے ساتھ سچائی پر قائم رہ کر اور اس کے ساتھ جو سر ہے یعنی مسیح کے ساتھ پیوستہ ہو کر ہر طرح سے بڑھتے جائیں، جس سے سارا بدن ہر ایک جوڑ کی مدد سے پیوستہ ہو کر اور گٹھ کر اس تاثیر کے موافق جو باقدر ہر حصے کے ہوتی ہے اپنے آپ کو بڑھاتا ہے، تاکہ محبت میں اپنی ترقی کرتا جائے۔ اس وقت یسوع نے ان سے کہا کہ تم سب
اسی رات میری بابت یعنی شاگردوں سے ٹھوکر کھاؤ گے، یعنی آخری رات جس دن یسوع مسیح نے چیلوں کے ساتھ آخری بھوجن کیا، کیونکہ لکھا ہے کہ میں چرواہے کو ماروں گا اور گلے کی بھیڑیں پرگندہ ہو جائیں گی۔ پرشوں کے وچن ان نوکیلی چھڑیوں کے جیسے ہوتے ہیں جن کا اپیوگ پشوؤں کو اچت مارگ پر چلانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ مسیح یسوع میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔